मैं हूं शाहिद अफरीदी। आप मेरा चैनल देख रहे हैं पावर टॉक्स। आज हम बात करेंगे ज़ोहरान ममदानी की एक हैरान कुन तारीख साज कामयाबी। न्यूयॉर्क का वो मेयर बन गए हैं और वो जिस तरीके से उन्होंने अपनी स्ट्रगल शुरू की, शुरू में ही जस्ट हैड 0% चांस। उनका जो पॉपुलैरिटी ग्राफ था दैट वाज जस्ट 1%। लेकिन उन्होंने अमेरिकन तारीख में एक ऐसी सियासी अपसेट किया जिसने लोगों को हैरान कर दिया। और वो क्यों है? क्योंकि वो सरमायादाराना निज़ाम के ख़िलाफ़ था। 26 बिलियनर्स उसके ख़िलाफ़, उसके जो ओपोनेंट्स थे, जिसमें एंड्रयू कॉम है, वो ख़ुद भी गवर्नर भी रहा है, न्यूयॉर्क पॉलिटिक्स में बहुत अरसे से वो इंगेज था, उसको उन्होंने फ़ंड किया, बाकी मेंबरान को फ़ंड किया। एंड ज़ोहरान ममदानी जस्ट वेंट टू द पीपल। वो लोगों के पास गया, सबवेज में गया, वो स्ट्रीट्स में, कम्युनिटीज़ के पास, इमिग्रेंट्स के पास, जितने भी तमाम कम्युनिटी, ज्यूज़ के पास, क्रिश्चियंस के पास, सबके पास हो गया। उसने लोगों को एहसास दिलाया कि मैं आपके लिए कर रहा हूँ। एक दफ़ा बड़ा इंटरेस्टिंग वो उनकी जो डिबेट चल रही थी कैंडिडेट्स की, उसमें पूछा गया एक सवाल सबसे कि आप मेयर बनने के बाद सबसे पहले क्या करेंगे या कहाँ विज़िट करेंगे। तो तकरीबन तमाम कैंडिडेट्स ने कहा कि हम इज़राइल जाएंगे। ही वॉज द ओनली एक्सेप्शन। वो कहता है कि मैं इधर ही रहूँगा न्यूयॉर्क में, और मैं न्यूयॉर्क के मुख्तलिफ जो 5 उनके जो सब अजला हैं, मैं वहाँ पे जाऊँगा, लोगों से मिलूँगा। मेरा क्या काम है इज़राइल के साथ? तो लिहाजा ये है कि ये कामयाबी इस लिहाज से भी बड़ी अहमियत की हामिल है कि लोगों ने रिजेक्ट किया है वो बुनियादी तौर से जो फंडिंग के कॉरिडोर्स थे, जो कि इज़राइल की तरफ सारे उनका रुख जाता था, ये ज़ायनिस्ट लॉबीज़ वो प्रमोट करती थी, वो सबको लोगों ने रिजेक्ट किया। ये अमेरिकन जो सियासी कल्चर है उसमें बहुत बड़ा तब्दीली आई है। उसमें पीपल हैव रियलाइज्ड कि हम खुद अपने लिए अहम है। अमेरिका का अपना निज़ाम अपने लिए ज़रूरी है, ना कि हम बाहर ज़्यादातर उस पर डिपेंडेंट रहें कि हमने बाहर सपोर्ट करना। और एक ख़ास बात जो इस तमाम अहम स्ट्रगल को बड़ी अहमियत देती है वो ये है कि अभी एक मास मूवमेंट की शक्ल इख्तियार करती जा रही है। ज़ोहरान ममदानी ने अपने लोगों को ये मैसेज दिया है कि इट इज़ अबाउट अस, ये हमारे लिए है, और हमने इस मूवमेंट को, इस कामयाबी को, इस पे हमने तकिया नहीं करना, हमने इसको कैरी ऑन करना है। क्योंकि ये जो स्ट्रक्चर है जिसके ख़िलाफ़ हम जा रहे हैं, ये कोशिश कर रहे हैं, ये स्ट्रगल है, ये आसानी से अपरूट नहीं होगा। वर्किंग क्लास, लेबर यूनियंस, जितने भी डाउन ट्रोडन सेक्शन है सोसाइटी का, उसको इतनी आसानी से अपने हकूक़ नहीं मिलने वाले। क्योंकि ये जो सरमायादाराना निज़ाम है, ये जो 1% हैं जो अमेरिकन पूरी सियासत को, सकाफ़त को, उनकी मईशत को कंट्रोल किए हुए हैं, ये आसानी से कभी भी अपना रिलिंक्विश नहीं होने देंगे। तो लिहाजा वो कहते हैं कि हमने इसको मोमेंटम को बढ़ाना है। उसने साथ ये भी मैसेज दिया रिपब्लिकन्स को और हॉकिश को कि अगर आप मुझ तक आएंगे तो आप तमाम न्यूयॉर्कर्स तक आएंगे। ठीक है, हम सब इकट्ठे हैं, हमने सब मिलके। और यहाँ पे और भी मैं बताता चलूँ कि प्रेसिडेंट ट्रंप बहुत बड़ा नाक़िद और मुखालिफ इसका, और ये आखिरी जो विक्ट्री स्पीच में उसको कहता है कि मुझे पता है कि आप सुन रहे हो ये स्पीच, मैं 4 लफ्ज़ आपको बोलूँगा कि टर्न द वॉल्यूम अप। बड़ी इंटरेस्टिंग इसमें ना, इसने जो कैरेक्टर शो किया है वो ये है कि ही हैज़ गॉट दिस अनअपोलोजेटिक कैरेक्टर विच हैज़ एक्चुअली क्वालिफाइड हिम टू बिकम समवन दैट साउंड्स एन इंस्पिरेशन। वो तमाम इमिग्रेंट्स के लिए, ब्राउन कम्युनिटीज़ के लिए, ग्लोबल साउथ के लिए वो एक नए नज़र से वो उभरा है। लोगों को उम्मीद पैदा हुई है, अपने अंदर कॉन्फिडेंस पैदा हुआ है कि वी शुड बी प्राउड ऑफ आवर हेरिटेज। हमें अपने आप को कभी भी कमतर नहीं समझना चाहिए। वी आर एज गुड एज समबडी एल्स इज। या अपनी कैपेसिटीज़ को, फैकल्टीज़ को इग्नाइट करना है। सबसे पहले अपने सबकॉन्शियस माइंड को ये बिलीफ इनग्रेन करना है, एम्बेड करना है कि वी कैन बी एज गुड एज समबडी एल्स। और वो ममदानी ने साबित किया। इसका सबसे बड़ा, इसको जो उस पर उन्होंने रकीक हमले किए, वो रेसिज्म, इस्लामोफोबिया, इसके नाम, कोई इसका नाम सही तरीके से प्रोनाउंस ही नहीं करता था। तो वो एक बहुत बड़ा जर्नलिस्ट है महदी, वो कहता है कि नाउ यू विल प्रोनाउंस हिज नेम करेक्टली बिकॉज ही हैज़ बिकम द मेयर ऑफ द न्यूयॉर्क। अभी आप यकीनन उसका नाम सही बोलेंगे, सीख लें उसका नाम सही तरीके से। लिहाजा कोई भी आप पे किसी भी किस्म के रेसिस्ट स्लर्स आपके नाम की वजह से, आपकी ज़ुबान की वजह से, आपकी सकाफ़त की वजह से, आपकी कल्चर, आपके रिलीजन की वजह से,
آپ کے بات کرنے کے انداز کی وجہ سے، آپ کے علاقے کی وجہ سے، جغرافیہ کی وجہ سے اگر آپ کو کمتر سمجھتا ہے تو آپ نے اپولوجیٹک ہرگز نہیں ہونا. یو ہیو ٹو اسٹینڈ اپ، اور آپ کی جو انرجی ہے وہ ایونچولی دنیا ماننے پہ مجبور ہو جائے گی. دنیا ویلیو ان لوگوں کرتی ہے جو ریفیوز کر دیتے ہیں اپنے آپ کو وکٹم سرکمسٹانسز کا وکٹم بنانے میں. ممدانی نے یہ ثابت کیا، تمام بلینئرز کو ہرا کے ان کی فنڈنگ ریسورسز ملینز آف ڈالرز لوگوں نے لگائے، بلینئرز نے. آخری دنوں میں ایلون مسک نے بھی اس کو سپورٹ کرنا شروع کر دیا کہ آئی ایم فرام اینڈریو کومے، میں اس کو سپورٹ کرتا ہوں. اب چونکہ یہ بہت بڑی کامیابی ہے، دنیا کے سب سے امیر ترین شہر کا میئر بننا یہ آسان نہیں ہوگا. جو وعدے اس نے کیے ہیں، جو وعدے اس نے ڈیموکریٹک سوشلسٹ پرسپیکٹو سے کہ میں نیچے والے طبقوں کو حقوق دلاؤں گا اور میں امیر طبقے پہ ٹیکس عائد کروں گا، یہ سب کچھ آسان نہیں ہوگا. یہ وقت بتائے گا کہ وہ کتنا اس میں کامیاب رہا. لیکن اس کی جو کامیابی ہے یہ ایک اور بھی ظاہر کرتی ہے. دیکھیے، ہم کرٹیک کرتے ہیں امریکن پالیسیز پہ اور ان کے بہت ساری چیزوں پہ، لیکن یہاں پہ ہمیں کریڈٹ دینا پڑے گا ان کی ڈائیورسٹی ان دا سوسائٹی جو اس وقت پنپ رہی ہے. دیکھیے، نیو یارکرز جو ہیں اس میں تمام مختلف مذاہب کے لوگ ہیں. اٹ از ون آف دا موسٹ پاپولیٹڈ جیوش سٹی ان دا ورلڈ. تو یہ ان سب نے ووٹ دیا اس کو کیونکہ ریکارڈ ساز اس کو ووٹ ملے. تو لہٰذا یہ ان کی ایک ڈائیورس کلچر کو بھی ظاہر کرتا ہے کہ دے بلیو ان سینٹی. وہ سمجھتے ہیں کہ ان کے ساتھ کیا غلط ہو رہا ہے، کون کس پریٹیکسٹ میں ان کو کس قسم کا ہیجمونک ڈسکورس ان کے مائنڈ میں بٹھا رہا ہے. تو لہٰذا ایک بہت بڑی تبدیلی آ رہی ہے. اس کو یہ جتنے بھی یہ وائٹ سپریمیسسٹ ہیں یا وہ جو ہنگ ٹنگ ٹنگ کی کلیش آف سویلائزیشن تھیوری کو ماننے والے ہیں، جو کہتے ہیں اسلام ہم سے مختلف ہے، جو مختلف ہے وہ دشمن ہے یا ہمارے لیے مشکلات کھڑی ہو سکتی ہیں ان کے ساتھ قریب ہونے میں، ان سب کے لیے بہت بڑا تماچا ہے منہ پہ. اور وہ ابھی بھی یہ کمپین کر رہے ہیں. ایلون مسک کی بھی ٹویٹ آئی ہے ایک اور بھی کہ یہ اگر ہم نے اسی روش کو جاری رکھا اور یہ ایمپیتھیٹک رویہ امیگرنٹس کے ساتھ، براؤن لوگوں کے ساتھ، ایسٹرن لوگوں کے ساتھ جاری رکھا تو یہ ہم پہ حاوی ہو جائیں گے. یہ لہٰذا ویسٹرن سویلائزیشن کے لیے یہ خطرہ ہے، یہ ڈاؤن فال ہے. یہ بنیادی طور سے ڈاؤن فال ویسٹرن سویلائزیشن کا نہیں ہے، یہ ڈاؤن فال اس 1% ایلیٹ سٹرکچر کا ہے جنہوں نے گردن سے دبوچا ہوا ہے، ایون ویسٹرن پاپولیشن کو گردن سے دبوچا ہوا ہے. اور وہ لوگ اس طرح سے پروجیکٹ کرتے ہیں کہ جو کیپٹلسٹ ویلیوز ہیں یہ ایکچولی پوری ویسٹرن سویلائزیشن کی ویلیوز ہیں، حالانکہ ایسا نہیں ہے. ساتھ ساتھ ممدانی نے پریزیڈنٹ ٹرمپ کو یہ بھی بتایا کہ دیکھیں، نیو یارک کی پالیٹکس میں آپ نے مجھے کام کرنے دینا ہے. ٹرمپ نے اس کو تھریٹن کیا ہے کہ اگر تم نے میرے ساتھ کوپریٹ نہ کیا تو میں نیشنل گارڈز بھیج دوں گا، میں نیو یارک کی فنڈنگ سب کچھ روک دوں گا اور میں بڑے مشکلات کھڑی کر سکتا ہوں. تو لہٰذا ابھی دیکھنا پڑے گا کہ ممدانی کس حد تک وہ تمام وعدے پورے کرتا ہے جو اس نے الیکشن میں کیے، کس حد تک وہ لوگوں کے ساتھ کنیکٹ کرے گا، کس طریقے سے پریزیڈنٹ ٹرمپ کی یہ جو آن سلاٹ ہے، یہ جو ایک تھریٹننگ ٹون ہے، اس کو بیلنس آؤٹ کیسے کرے گا تاکہ وہ ان کے لیے اور نیو یارکرز کے لیے جو کمیونٹی ان کے لیے اچھا ہو. لیکن بائی اینڈ لارج اٹ از اے ویری فائن، it is a very energetic development. It is a ray of hope for the immigrants, for those people who are deprived of their rights. It is a ray of hope for everyone. یہ سب کے لیے ایک امید کی بات ہے کہ آپ زندگی میں کوئی بھی چیز جو حاصل کرنا چاہیں، آپ نے اپنے سب کانشیس مائنڈ میں اس کو بٹھا لینا ہے. You have to believe in it. And nothing in this world is going to stop you from achieving your goal. چاہے آپ کی جو بھی ایج ہے، 33-34 سال کا نوجوان ہے، خربوں پتی اور امیر ترین طبقے کو جو ہے نا اس نے ٹکرا کے ہی یہ ڈیفیٹڈ دیم اور وہ دنیا کے ریچسٹ شہر کا میئر بن گیا. سو ایوری تھنگ از پاسبل ایز لانگ ایز وی ہیو دیٹ کمٹمنٹ ود دیٹ بلیف اینڈ دیٹ ویژن ٹو اچیو آور گول. سو آئی ہوپ دا ڈسکشن واز یوزفل. اپنا بہت خیال رکھیے. سی یو اراؤنڈ نیکسٹ ٹائم.